बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। हाई कोर्ट में एक अहम केस था और उसमें जो लापता शहरी हैं उनके हवाले से अदालत की जानिब से जो हुक्म जारी किया गया है कि आसमान और ज़मीन के दरमियान कहीं भी लापता शहरी हैं तो उनको ढूंढ के लाएं। और साथ अदालत ने एसपी के गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया है, उस केस के मुतल्लिक़ा तफ्तीशी अफसर की गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया है। दूसरी जानिब गैर कानूनी तामीरात को मिसमार करने और अफसरान और बिल्डर के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया गया है हाई कोर्ट की जानिब से। वो केस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सरकारी अफसरान को करप्शन के हवाले से जो एक FIA के जाली अफसर थे, वो सरकारी अफसरान को करप्शन इंक्वायरी से डरा कर लूटने वाला जाली अफसर गिरफ़्तार हो गया है। आप जानते हैं पहले भी हमारे मुल्क में ये इस तरह का ये तमाशा लगा रहा और नैब का DG नैब पहले जाली निकला, फिर उसके बाद एक चेयरमैन नैब जो साबिक चेयरमैन नैब थे जावेद इकबाल, उनके बेटा एक बन के सारे मामलात करता रहा और इस तरीके से जो चीज़ें वो चलाते रहे। और चूँकि हमारी जो अफसरान हैं इसमें मेजॉरिटी सारे एक जैसे नहीं होते, मेजॉरिटी करप्ट हैं और वो डरपोक हैं। उनको कोई डरा देता है, उनको कोई करप्शन की बात करता है कि आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी, इंक्वायरी शुरू हो जाएगी, तो बस वो वहीं पे लेट जाते हैं और फिर वो जो नाजायज़ उनसे मुतालबात करते हैं पैसों की सूरत में या किसी काम की सूरत में, वो फिर वो पूरे करते हैं। मुलज़म सज्जाद हुसैन का ताल्लुक़ हरीपुर से है और मुलज़म ने मुतअद्दिद सरकारी अफसरान से इंक्वायरी के नाम पर कई तोला सोना हथिया लिया था। पेशे के एतबार से एक मोटर मैकेनिक है लेकिन ख़ुद को हसास इदारे का अफसर भी ज़ाहिर करता था। सज्जाद ने सरकारी अफसरान को स्पूफिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कॉल्स की। इसने ख़ुद को डिप्टी डायरेक्टर FIA ज़ाहिर करके मुतासरा अफसर को उसके ख़िलाफ़ जाली गोल्ड इंक्वायरी के बारे में आगाह किया। मुलज़म ने व्हाट्सएप पर भी रब्ता करके तहसीलदार के ख़िलाफ़ जारी इंक्वायरी में मुतासरा अफसर को होटल में तलब किया, जहाँ उसके साथ मुतअद्दिद जाली अहलकार भी मौजूद थे। मुलज़म ने शिकायत कुनिंदा अफसर को मन घड़त गोल्ड इंक्वायरी के नाम पर 25 तोले सोना बमा रसीदों के साथ तलब किया। डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन सर्कल सादुल्ला की हदायत पर छापामार टीम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलज़म को नैब ऑफिस पेशावर के बाहर से रंगे हाथों गिरफ़्तार कर लिया। दौरान तलाशी मुलज़म के कब्ज़े से मुतअद्दिद जाली शनाख्ती कार्ड, FIA का जाली सर्विस कार्ड, असलहा लाइसेंस, 2 मोबाइल फ़ोन बरामद किए गए। दौरान तफ्तीश मुलज़म ने बड़े इंकशाफात करते हुए बताया कि वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए सरकारी अफसरान का डाटा हासिल करता था। उसने सरकारी अफसरान का कॉल रिकॉर्ड भी ऑनलाइन मामूली रकम के एवज़ हासिल किया था। वो रिकॉर्ड हासिल करने के बाद अफसरान को कॉल करके जाली इंक्वायरियों के नाम पर हरासा करता था। मुलज़म ने माजी में लेडी डॉक्टर और ख़ातून अफसरान से भी इंक्वायरियों के नाम पर गोल्ड वसूल किया। मुलज़म ने हरीपुर में ख़ुद को ऑफिसर ज़ाहिर करके मुतअद्दिद लोगों से मोबाइल फ़ोन, नकदी और गोल्ड वसूल किया। दौरान तफ्तीश मुलज़म ने मज़ीद इंकशाफ किया कि मुलज़म के ख़िलाफ़ एबटाबाद में भी इसी नौइयत के मुकदमे दर्ज हैं और एक मुकदमे में वो 5 साल से ज़ायद सज़ा भी काटी है। मुलज़म को गिरफ़्तार करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया गया है। दीगर मुलज़मान की गिरफ़्तारी के लिए छापेमार कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। तर्जमान FIA का कहना है कि अवाम को मतला किया जाता है, इन्फॉर्म किया जाता है कि FIA का कोई भी अहलकार किसी इंक्वायरी या मुकदमे में बज़रिया कॉल किसी किस्म का रब्ता नहीं करता। FIA ने ऐसे जालसाज अनासर के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया है। इस हवाले से उनका अगर किसी किस्म की कोई कॉल आए तो फ़ौरन FIA के करीबी दफ्तर विज़िट करके रिपोर्ट दर्ज करवाएँ, ये कहना है FIA का। और FIA ने अवाम नास को, चूँकि हमारे यहाँ मैंने आपको बताया कि ये बहुत कॉमन चीज़ है, हमारे बिज़नेसमैन हैं वो सबसे ज़्यादा डरते हैं। कोई जाली पॉलिस वाला बन के उनको ब्लैकमेल कर लेता है, उनसे पैसा हथिया लेता है। सरकारी अफसरान है तो कोई एंटी करप्शन का या कोई नैब का अफसर बन के उनको लूटता है या कोई हसास इदारों के नाम पर लूटते हैं। और जो बंदा इतने ज़्यादा वकूए कर चुका है लाहौर से लेके हरीपुर एबटाबाद तक, और वो हसास इदारों का अफसर बन के इतनी बड़ी वो फ्रॉड करता है और कोई उसको नहीं पकड़ता, इतना अरसा तक वो वारदातें डालता रहता है, तो ये हमारे निज़ाम की बहुत बड़ी खामी और कमज़ोरी और नालायकी है कि ऐसे लोग आज भी। और फिर ये अफसरान चूँकि बहुत डरे हुए होते हैं, ये इनका चूँकि इन्होंने कालक मली होती है और करप्शन की होती है, इस वजह से खौफ के मारे किसी को बताते नहीं हैं, अपने ना सीनियर अफसरान को बताते हैं ना मुतल्लिका हुकाम को बताते हैं। ये तो किसी ऐसे अफसर के हाथ चढ़ गया कि जिसने एंटी करप्शन को इन्फॉर्म कर दिया और फिर एंटी करप्शन ने जिस जगह मिलना था उस जगह पे छापामार कार्रवाई करके उसे गिरफ़्तार किया। दूसरी जानिब कराची सिंध हाई कोर्ट की जानिब से एक बड़ा हुक्म सामने आया है कि गैर कानूनी तामीर होने वाले एक और
کثیر المنزلہ عمارت کی شامت آ گئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے لیاقت آباد میں C1 ایریا میں تعمیر ہونے والی غیر قانونی عمارت مسمار کرنے اور غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران اور بلڈر کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس ندیم اختر کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے روبرو لیاقت آباد C1 ایریا میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ DG SBCA پیش ہوئے۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پلاٹ نمبر 52 C1 ایریا میں غیر قانونی طور پر 6 منزلہ عمارت تعمیر کی گئی۔ SBCA کو غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی کا حکم دیا جائے۔ DG SBCA نے رپورٹ پیش کی۔ عدالت نے رپورٹ پر عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے مسترد کر دی۔ 4 سال سے حکم پر عمل درآمد نہ کرنے پر عدالت نے DG SBCA اسحاق کھوڑو کو جھاڑ پلا دی۔ DG SBCA نے کہا کہ میں اپنے دل و جان سے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ عدالت نے ریمارک دی کہ خاک کوشش کر رہے ہیں، 6 منزلہ عمارت تعمیر ہو گئی اور 4 سال سے کسی کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ آپ کو حکم دیا 4 سال پہلے کہ آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں اور آپ نے آج تک وہ ذمہ داری نہیں نبھائی۔ آپ ایک ہائی کورٹ کے حکم پر 4 سال میں عمل درآمد نہیں کرواتے، پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ دن رات کوششیں کر رہے ہیں۔ تو وہ دن رات کوششیں آپ کہاں کر رہے ہیں؟ ہمیں تو نظر نہیں آ رہی۔ اگر آپ دن رات کوششیں کر رہے ہوتے تو آج حالات یہ نہ ہوتے۔ جسٹس ندیم نے ریمارک دیتے ہوئے کہا کہ SBCA نے خود 2019 میں کہا تھا عمارت غیر قانونی تعمیر کی گئی ہے۔ DG SBCA اسحاق کھوڑو نے کہا کہ جیسے ہی کیس میرے پاس آیا تو میں نے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ جسٹس ندیم نے ریمارک دیا کہ جب غیر قانونی تعمیرات ہو رہی تھیں تب تعمیرات کیوں نہ روکی گئیں؟ DG SBCA نے ریمارک دیا کہ عمارت میں لوگ آباد ہو گئے۔ جسٹس اختر ندیم نے ریمارک دیا کہ جب 4 سال تک کوئی کارروائی نہیں ہوگی تو لوگ جا کر بسیں گے۔ لوگوں کو تو وہ بیوقوف بنا لیتے ہیں۔ جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ یہ 4 سال سے عمارت قائم ہے تو اس کا مطلب ہے یہ قانونی ہے، لوگ خرید لیتے ہیں۔ جسٹس عبد الرحمان نے ریمارک میں کہا کہ اب آپ کو نتائج بھگتنا ہوں گے، آپ ہی ہر چیز کے ذمہ دار ہیں۔ اگر کام نہیں کر سکتے تو دفتر میں رہنے کا کوئی حق آپ کے پاس نہیں ہے۔ جسٹس ندیم اختر نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ 4 سال سے ہم بول رہے ہیں غیر قانونی تعمیرات میں ملوث ہیں ان کے نام ظاہر کریں۔ غیر قانونی تعمیرات میں ملوث افسران کے نام ظاہر کر کے کمیٹی بنائی گئی۔ 1.5 سال سے کمیٹی کے بھی نام معلوم نہ کر سکی۔ بتایا جائے کہ اس عمارت کو کتنے دن میں مسمار کیا جائے گا۔ عدالت یہ عذر بھی قبول نہیں کرے گی کہ بلڈنگ میں لوگ آباد ہو چکے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے۔ عدالت نے مکینوں کی درخواست میں فریق بننے کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے عمارت مسمار کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA افسران اور بلڈر کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے غیر قانونی عمارت کو مسمار کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر وسطی اور پولیس افسران کو SBCA کی معاونت کا بھی حکم دے دیا۔ عدالت نے عمارت مسمار کرنے اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کر کے 14 دسمبر کو رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا، اور عدالت نے کہا کہ اگر اس پر عمل درآمد نہ ہوا تو پھر DC ڈپٹی کمشنر وسطی اور DG جو SBCA ہیں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی وہ ذمہ دار ہوں گے۔ پھر عدالت اگلا ایکشن ان کے خلاف لے گی، اور عدالت اس معاملے میں کسی بھی صورت میں، اب چونکہ یہ ڈویژن بینچ کا فیصلہ ہے تو اس کے خلاف جو متاثرہ فریق ہے وہ سپریم کورٹ جا سکتا ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایسا کوئی ریلیف ملنے کا امکان نہیں ہے چونکہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے موجود ہیں۔ لاپتہ افراد کا ایک بہت بڑا المیہ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی بہت سارے کیسز ہیں، اور سابق جو وزیر اعظم تھے شہباز شریف وہ خود پیش ہوئے تھے ذاتی حیثیت میں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے طلب کیا تھا اور ان سے کہا تھا، اور انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ ہر صورت لاپتہ شہریوں کا پتہ لگا کے دیں گے۔ وہ آج تک پتہ نہ چلا۔ سندھ میں بھی ایسے مسائل ہیں، سندھ ہائی کورٹ اس معاملے پر کارروائی اور ایکشن لے رہی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے لاپتہ افراد کی بایابی کی درخواستوں پر ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ لاپتہ شہری آسمان اور زمین کے درمیان کہیں بھی ہیں تو ڈھونڈ کر پیش کریں۔ عدالت نے کہا کہ زمین یا آسمان کے درمیان کسی جگہ وہ کرۂ ارض میں کسی جگہ موجود ہیں، پولیس کو کہا کہ آپ پیش کریں، اب آپ کو مزید مہلت نہیں ملے گی۔ عدالت نے SP تھانہ گلشن اقبال کے وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے 2 کم سن لڑکیوں سمیت 4 افراد کو بایاب کرا کے رپورٹ دینے کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بایابی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ عدالت پولیس اور صوبائی حکومت پر شدید برہم ہوئی۔ جسٹس عدنان الکریم میمن نے کہا کہ پولیس اور صوبائی حکومت کہتی ہے بندے ہمارے پاس نہیں ہیں، اگر لاپتہ شہری صوبائی حکومت کے پاس نہیں ہے تو پھر کہاں گئے ہیں؟ جسٹس عدنان الکریم میمن نے کہا کہ لاپتہ شہری
आसमान और ज़मीन के दरमियान कहीं भी हैं तो ढूंढ कर पेश करें। सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि JIT से इजलास का क्या फ़ायदा जब बंदा ही बरामद नहीं कर सकते। सिंध हाई कोर्ट ने JIT सरबराह को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। जस्टिस अदनानुल करीम मेमन ने कहा कि बस बहुत हो गया, लापता शहरी पेश करें वरना IG सिंध को तलब कर लेंगे। अदालत ने लापता शहरी के केस की तफ्तीश करने वाले SP थाना गुलशन इकबाल के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी और उनको गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। सिंध हाई कोर्ट ने अदम पेशी पर तफ्तीशी अफसर SP के गिरफ्तारी का हुक्म दिया। जस्टिस अदनान अल करीम मेमन ने कहा कि शहरी बायाब नहीं होता तो कह दें मर गया है और घर वालों को लाश दिखा दें, कम अज़ कम उनको इतना तो सुकून हो जाएगा कि उनके बच्चे डेथ हो गई है। बायाब नहीं करा सकते तो फिर लापता शहरी के अहल खाना को मुआवजा दें। सिंध हाई कोर्ट ने 2 कमसिन लड़कियों समेत 4 अफराद की रिकवर करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया और साथ मुतलका जो तफ्तीशी अफसर था SP उसकी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। और अदालत ने कहा कि जहाँ भी हैं वो ज़मीन आसमान के दरमियान जिस जगह पे भी हैं उनको रिकवर करें और अदालत में पेश करें। और अदालत ने कहा कि अगर उनकी डेथ हो गई है तो उनकी लाशें इन गरीबों को दे दें, कम अज़ कम इनको कुछ तो सुकून मिले। और रियासत ने अभी तक कोई मुआवजा भी नहीं दिया और ये गरीब धक्के खा रहे हैं। अदालत ने हर सूरत अगली तारीख पर पेश करने का हुक्म दे दिया। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।